पाकिस्तान की मईशत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहिरा कर रही है। पाकिस्तान मौशी बहाली के लिए तरक्की की राह पर गामजन है। मैनेजिंग डायरेक्टर IMF क्रिस्टलिना जॉर्जीवा की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से दुबई में गुफ्तगू। क्रिस्टलिना ने IMF प्रोग्राम मौसर तरीके से नाफिज करने की हुकूमती कोशिशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मौसर कारकर्दगी पायदार मनसूबाबंदी के लिए हुकूमत का आज़म दोहराया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। पाक फ़ज़ाइया के JF-17 थंडर तैयारे सदारती तैयारे को स्कॉट करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर एर्दोगान पाक तुर्क आला सतह स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल के 7वें इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। तुर्क सदर की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ समेत आला सियासी क़यादत के साथ मुलाकातें होंगी। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल से मुताल्लिक इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत। वकील सलमान अकरम ने दलाइल में कहा जुर्म का ताल्लुक आर्मी एक्ट से होना ज़रूरी है। जस्टिस जमाल वंदुकील ने पूछा आर्म्ड फोर्सेस का कोई शख्स घर बैठे जुर्म करता है तो क्या आर्मी एक्ट लगेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी तब्दील करने के खिलाफ 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशंस मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट से ट्रांसफर होकर आने वाले जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर प्यूनी जज पर करार। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने फैसला जारी कर दिया जिसमें कहा गया है हाई कोर्ट से ट्रांसफर जजेस को नया हल्फ उठाने की जरूरत नहीं। ट्रांसफर होने पर बतौर हाई कोर्ट जज स्टेटस तब्दील नहीं होता। रावलपिंडी ATC में GHQ हमला केस की समाअत आज होगी। बानी PTI को कमरा अदालत में पेश किया जाएगा। दफा 144 की खिलाफ वर्जी का केस अदम पेशी पर सिविल जज ने जरताज कुल के वारंट जारी कर दिए। जज मुबशर हसन चिश्ती ने रिमार्क्स दिए जरताज कुल मुतअद्दिद बार तलबी के बावजूद अदालत में पेश नहीं हुई। माल बरदार गाड़ियां जलाने के मुकदमे में गिरफ्तार महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद को कुछ देर बाद इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। आफाक अहमद को रात के डिफेंस में रिहाइशगाह से 3 अजला की पुलिस ने गिरफ्तार किया था। पुलिस का कहना है आफाक अहमद के खिलाफ जलाओ घिराव के दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। सहमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली सस्ती होने का इम्कान। कराची समेत मुल्क भर के लिए बिजली सस्ती करने की दरखास्त पर नेपरा में समाअत आज होगी। बिजली कंपनियों ने सार्फिन को 52 अरब रुपए का रिलीफ देने की दरखास्त कर रखी है। अमरीकी सदर ट्रंप का सरकारी अखराजात में कटौतियां रोकने के अदालती हुक्म पर सख्त रद्द-ए-अमल। ट्रंप का एलॉन मस्क के हमरा मीडिया से गुफ्तगू में महकमा डाच की कारकर्दगी का भरपूर दिफा। ट्रंप ने वफाकी अमले में कमी के लिए हुकूमती कारकर्दगी के महकमे को हिदायत जारी कर दी। कहा एलॉन मस्क की टीम ने सरकारी अखराजात में कई खराबियों की निशानदेही की। अमरीकी अवाम के अरबों डॉलर के टैक्स की रकम के साथ फ्रॉड किया गया। USAID करप्ट इदारा है। अरबों डॉलर की करप्शन सामने आ गई। सरकारी अखराजात में कटौतियां रोकने वाला जज सियासत कर रहा है। उम्मीद है अदालती निज़ाम हमें वो करने देगा जिसके लिए हम मुंतखब हुए हैं। एलॉन मस्क ने कहा अमरीकी अवाम के टैक्स की रकम का गलत इस्तेमाल रोकेंगे। गैर जमहूरी ब्यूरोक्रेसी मुल्क के लिए मसाइल पैदा कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए 3 अरब डॉलर से ज़ायद तालिबान को जा रही हैं। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर माइक वॉल्टन्स ने कहा मुतअद्दिद सबूत मिलने के बाद अमरीकी सदर ने इक़दाम उठाने का फैसला किया। अमरीकी अवाम अपने टैक्स के पैसों का ज़िया नहीं चाहते। अमरीकी अवाम हरगिज़ ये नहीं चाहते कि उनके अरबों डॉलर तालिबान को मिलें और तालिबान अफगानिस्तान में जिसे चाहे नवाजे और जिसे चाहे सजा दे। USAID प्रोग्राम यकसर तब्दील किया जा रहा है जिसकी हिमायत चेयरमैन फॉरेन अफेयर्स कमेटी कर चुके हैं। कॉन्ट्रैक्ट दर कॉन्ट्रैक्ट देते की वजह से USAID प्रोग्राम अमरीकी हुकूमत को बहुत महंगा पड़ रहा है। जुडिशल कमीशन में जजेस के वोटों से फैसले हो रहे हैं। जजेस की तैनाती और तबादलों का पुराना उसूल हमने तब्दील नहीं किया। हुकूमत पर हर चीज़ डाल दी जाती है। हमें गालियां देना आसान है।
وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا ججز نے سینیورٹی پر اپنی تجاویز دیں جس پر عمل کیا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ججز کی تعیناتی اور تبادلوں پر خود فارمولہ دیا تھا۔ حکومت نے تجویز کی بنیاد پر آئینی ترمیم کر دی تو یہ غلط کیسے ہو سکتی ہے؟ جمہوریت کو آگے بڑھنا ہے تو ہمیں عدلیہ کا احترام برقرار رکھنا ہوگا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے جو آج گفتگو کی، یہ ان کی ذاتی رائے ہے۔ ریاست کے ستون تو رہے ہی نہیں، ریاست تو اب ہوا میں ہے۔ عدلیہ، پارلیمنٹ، ایگزیکٹو سب کچھ کولیپس کر چکے ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی کے CSS کے نتائج کیس میں ریمارکس، کہا پاکستان میں رہنا مستقل لڑائی ہے۔ پاکستانیوں کی یہ اچھی بات ہے کہ سسٹم سے لڑتے ہیں، 24-25 کروڑ میں سے زیادہ لڑتے ہیں اور کم ہی بچتے ہیں، لیکن میں نا امید نہیں ہوں۔ انہی نوجوانوں نے ملک کو سنبھالنا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی رولنگ، کہتے ہیں میڈیا پر دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کہا ایگزیکٹو اور عدلیہ کولیپس کر گئی ہیں، کسی کو پارلیمان کے خلاف ایسا بیان دینے کا حق نہیں۔ جج صاحب کو پیغام بھجوا دیجئے، پارلیمان کے لیے یہ الفاظ قابل قبول نہیں۔ اراکین قومی اسمبلی کی تنخواہوں اور مراد میں اضافے کا بل کثرت رائے سے منظور۔ اپوزیشن کا احتجاج، نعرے بازی، واک آؤٹ۔ PTI کے رکن شاہد خٹک نے کورم کی نشاندہی بھی کی لیکن کورم پورا نکلا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کسی پر کوئی چیز مسلط نہیں کرنی، جو رکن اضافی تنخواہ نہیں لینا چاہتے وہ لکھ کر دیں، ان کو اضافی تنخواہ نہیں ملے گی۔ ایاز صادق نے کہا جب ان کی حکومت ہو تو اسمبلیاں جعلی نہیں ہوتی، کسی اور کی حکومت ہو تو اسمبلیاں جعلی ہو جاتی ہیں۔ قومی اسمبلی کے 314 اراکین پر مشتمل ایوان میں صرف ایک رکن کا تنخواہ نہ لینے کا انکشاف۔ نواز شریف سمیت ایوان کے 313 اراکین ماہانہ تنخواہ وصول کر رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کی آصفہ بھٹو واحد رکن ہے جو قومی اسمبلی سے تنخواہ وصول نہیں کر رہی۔ نویں کثیر القومی امن مشق میں انٹرنیشنل فلیٹ ریویو کا انعقاد، مہمان خصوصی آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے مختلف آپریشنل مشقیں دیکھی، کہا امن مشقوں نے طاقتوں کو محفوظ سمندر، خوشحال مستقبل کے مقصد کے تحت جمع کیا۔ آرمی چیف نے میزبانی پر پاک بحریہ کو مبارکباد دی، امن کے لیے پاکستان کے عزم کو سراہا۔ میری ٹائم سیکیورٹی میں تعاون پر علاقائی اور عالمی بحری افواج کا شکریہ بھی ادا کیا۔ پاکستان نیوی، ایئر فورس اور غیر ملکی طیاروں کا شاندار فلائی پاسٹ۔ مشق کا اختتام روایتی امن فارمیشن کی تشکیل کے ساتھ ہوا۔ اور ٹرائی سیریز میں پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں آج کراچی میں ٹکرائیں گی۔ جیتنے والی ٹیم فائنل میں نیوزی لینڈ سے کھیلے گی۔ میچ کے لیے قومی پلینگ 11 کا اعلان، ٹیم میں 2 تبدیلیاں، کامران غلام ڈراپ، حارث رؤف انجرڈ۔ تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔